अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, गुज़श्ता रोज़ मरियम नवाज़ के पार्लियामेंट आमद के मामले पर स्पीकर को, हुकूमत को एतराज़ हुआ था और इन्होंने कोशिश की थी मरियम नवाज़ को रोकने की, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने फिर थ्रेट किया पीटीआई को और स्पीकर को कि अगर मरियम नवाज़ को पार्लियामेंट आने से रोकने की कोशिश की गई तो फिर स्पीकर के मेहमान भी नहीं आ पाएंगे। कल क्या कुछ होता रहा है, नून लीग ने फ़ैसला कर दिया है कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात और ताउन नहीं किया जाएगा, हुकूमत को पार्लियामेंट में टफ़ टाइम दिया जाएगा। पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान भी इख्तलाफात सामने आए हैं इसी मामले पर, क्योंकि पीपल्स पार्टी का वफ़द जो है हुकूमती वज़रा की टीम के साथ मिल के आया है स्पीकर चैम्बर में, और नून लीग ने इस पर एतराज़ किया है, एहतजाज किया है पीपल्स पार्टी के साथ। नून लीग के इजलास की अंदरूनी कहानी और मरियम नवाज़ की पार्लियामेंट आमद के मौके पर हुकूमत और पीटीआई के दरमियान, स्पीकर के दरमियान क्या कुछ होता रहा, इसका आज की वीडियो में हाल अहवाल शेयर करूंगा आपके साथ। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, 3-4 ख़बरें हैं इसमें। एक तो मरियम नवाज़ के पार्लियामेंट आमद पर स्पीकर ने एतराज़ किया था कि मरियम नवाज़ ना आए, पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं है। मतलब वो समझ रहे थे कि मरियम नवाज़ के आने से माहौल जो है पार्लियामेंट में अच्छा नहीं रहेगा, नून लीग और अपोजिशन जो है हुकूमत के लिए मसाइल पैदा करेंगी, यानी मरियम नवाज़ हुकूमत के लिए मसाइल पैदा करा के जाएंगी। तो इस वजह से उन्होंने शायद एतराज़ किया है। ये हमारे दोस्त हैं तारिक अज़ीज़, दुनिया अखबार में हैं, उनकी स्टोरी है और वो क्योंकि नून लीग कवर करते हैं, बहुत अच्छी स्टोरीज़ निकालते हैं। तो स्पीकर असद कैसर ने जब एतराज़ किया तो स्पीकर को नून लीग ने वार्निंग दी और नून लीग ने ख़बरदार किया कि अगर मरियम नवाज़ को पार्लियामेंट आमद से रोकने की कोशिश की गई तो फिर आपके मेहमान यानी स्पीकर के जो मेहमान होंगे वो भी पार्लियामेंट में नहीं आ पाएंगे, उनको भी हम नहीं आने देंगे। उसके बाद ये मरियम नवाज़ को, मतलब मरियम नवाज़ पार्लियामेंट में तो आई लेकिन हुकूमत पर बड़ा बोझ था, स्पीकर पर स्पेशली कहा जा रहा है कि उन पर बड़ा बोझ था, क्योंकि पूछगाछ तो स्पीकर से ही होनी है। वज़ीर आज़म ने अगर पूछना है तो स्पीकर से ही पूछना है कि क्यों अलाउ कर रहे हैं वगैरह वगैरह। तो ये मतलब ये है रवैया पीटीआई का। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने नहीं दे रहे, खड़े होने नहीं दे रहे, पार्लियामेंट में आने नहीं दे रहे, मरियम नवाज़ पर भी एतराज़। तो ये करना क्या चाह रहे हैं समझ में कुछ नहीं आ रही इनको। ये बौखलाहट की निशानी है हुकूमत की। तो नून लीग ने तो ये फ़ैसला कर दिया, मरियम नवाज़ की सदारत में जो इजलास हुआ शाहिद खाकान अब्बासी की सदारत में, उसमें ये फ़ैसला कर लिया कि हुकूमत के साथ अदम ताउन किया जाएगा, जारी रखा जाएगा। किसी भी मामले पर हुकूमत के साथ ताउन नहीं किया जाएगा, किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। कौमी असम्बली का इजलास होगा तो उसमें एहतजाज किया जाएगा, वाकआउट और बाइकाट उसका किया जाएगा, कोरम की निशानदेही की जाएगी, हुकूमत को चलने नहीं दिया जाएगा जब तक हुकूमत अपना रवैया नहीं बेहतर करती, अपना रवैया नहीं सुधारती, तब तक हुकूमत के साथ हम ताउन नहीं करेंगे किसी भी किस्म का। और हुकूमती वज़रा की टीम नून लीग के रहनुमाओं के साथ मिलना चाह रही थी ताउन मांगने के लिए, लेकिन नून लीग ने हुकूमती वज़रा से मिलने से भी इनकार कर दिया है। पीपल्स पार्टी का डेलीगेशन राजा परवेज़ अशरफ और नवीद कमर ये स्पीकर चैम्बर में गए थे और हुकूमती वज़रा के साथ इन्होंने मुलाकात की है, जिस पर भी नून लीग ने बरहमी का इज़हार किया है। नून लीग शदीद नाराज़ हुई है पीपल्स पार्टी के साथ और इनके दरमियान भी इस मामले पर इख्तलाफात हुए हैं कि भाई जब हम इत्तेहाद में हैं, पीडीएम में इकट्ठे चल रहे हैं, पॉलिसियाँ हमारी इकट्ठे चल रही हैं, पार्लियामेंट के बाहर भी और पार्लियामेंट के अंदर भी,
تو آپ لوگ پیپلز پارٹی کے لوگ کیوں اسپیکر چیمبر میں گئے ملنے حکومتی وزراء کے ساتھ؟ جب ہم تعاون نہیں کرنا چاہ رہے تو آپ ہم سے الگ پالیسی کس طرح چل رہے ہیں؟ اس پر بھی نون لیگ نے اعتراض کیا ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ احتجاج کیا ہے۔ تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر بھی کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ کے اکثریتی جو ممبران ہیں انہوں نے شدید ریزرویشن شو کیے ہیں، اور انہوں نے پیپلز پارٹی پر ہی شکوک و شبہات کا اور سوالات اٹھائے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کے معاملے میں ہاتھ کر سکتی ہے، کیونکہ سینٹ کا معاملہ جو ہے ہمارے سامنے ہے، وہاں پہ بھی نون لیگ یہ سمجھ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہاتھ کیا ہے۔ یہ تمام جماعتیں ایک دوسرے پر ظاہر الزام لگاتی رہی ہیں اور ایک دوسرے کو شکوک و شبہات کی نظر سے دیکھتی رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی نون لیگ کے لیے کہہ رہی ہے، نون لیگ پیپلز پارٹی پر الزام لگا رہی ہے، اس طرح کوئی جے یو آئی کے حوالے سے کہہ رہا ہے، کوئی کسی اور پارٹی کے لیے۔ تو یہ ایک دوسرے پر الزام ابھی تک موجود ہے۔ انہوں نے انکوائریز کا اعلان کیا تھا کہ ہم چھان بین کریں گے، یہ جنہوں نے پارٹیوں کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، وار کیا ہے پیچھے سے، ان لوگوں کو ہم بے نقاب کریں گے۔ کمیٹیاں بنی گئیں، رانا مشہود کی صدارت میں نون لیگ نے بنائی اور یوسف رضا گیلانی کی صدارت میں پیپلز پارٹی نے بنائی، لیکن کمیٹیوں نے کوئی رزلٹ نہیں دیا۔ پیپلز پارٹی کے لیے فرحت اللہ بابر نے مجھے بتایا تھا کہ ہم نے پوچھ گاچھ کی ہے اور انکوائریز کی ہیں، پارٹی کو رپورٹ دے دی ہے، لیکن کیا رپورٹ دی، کیا کارروائی ہوئی؟ کارروائی کسی کے بھی خلاف نہیں ہوئی تھی۔ نون لیگ نے جن لوگوں پہ شکوک و شبہات تھے ان کو کوئی نوٹسز وغیرہ دیے تھے، لیکن کوئی اس سے آگے کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ تو گزشتہ روز جو نون لیگ کا اجلاس ہوا ہے اس میں بھی نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے حوالے سے بہت سارے ریزرویشن شو کیے ہیں کہ پیپلز پارٹی سیریس نہیں ہے اور تحریک عدم اعتماد میں ہمارے پاس نمبر گیم پوری نہیں ہے، تو ہم کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ یہ سینٹ والا ہی حشر ہوگا ہمارے ساتھ، یہ انہوں نے ریزرویشن شو کیے ہیں۔ لیکن مریم نواز نے ان کو یہ کہا ہے کہ یہ معاملہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ طے ہونا ہے۔ پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس مولانا نے بلا لیا ہے 4 فروری کو اور اسلام آباد میں، اور اس میں یہ تمام جماعتیں ڈسکس کریں گی۔ جب بلاول بھٹو زرداری اپنی تجاویز سامنے لائیں گے تو بلاول سے ہم نے بھی یہی پوچھنا ہے کہ بھئی نمبر گیم پوری کر کے دیں تو ہم تحریک عدم اعتماد کے لیے راضی ہیں، کیونکہ یہ تحریک عدم اعتماد کا جو آپشن ہے یہ میاں صاحب کے بیانیے کے بھی خلاف ہے۔ میاں صاحب بھی نہیں چاہتے، مولانا بھی نہیں چاہتے کہ تحریک عدم اعتماد ہو، کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ جب سینٹ میں اکثریت ہوتے ہوئے ہم کامیاب نہیں ہو سکے اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد کے بغیر، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھی اور وہ نہیں چاہتی تھی۔ صادق سنجرانی ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کے لائے ہوئے آدمی ہے، یہ الزام اپوزیشن کا رہا ہے پہلے دن سے۔ تو اکثریت تھی سینٹ میں، پھر بھی کامیاب نہیں ہوئے، تو قومی اسمبلی میں اکثریت بھی نہیں ہے، ہم اقلیت میں ہیں، تعداد میں کم ہیں، تو کیسے کامیاب ہوں گے؟ یہ کیلکولیشن سربراہی اجلاس میں بلاول بھٹو زرداری جب وہ تجویز اپنی رکھیں گے، تجاویز، تو ان سے پوچھا جائے گا اور نمبر گیم ان کو کہا جائے گا کہ پوری کر کے دیں۔ یہ مریم نواز نے اپنے ممبران کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر یہی بات کی جائے گی۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔